अस्सलाम वालेकुम। मेरी जो आज की वीडियो इसका टॉपिक है कि इन दो बातों पर अमल करें, वो आपको पागलों की तरह फ़ोन करेगा। बड़ी तादाद में लोग रिलेशनशिप के हवाले से हेल्प मांगते हैं, बताते हैं, कहते हैं सर हमें गाइड करें, एजुकेट करें। जो आज का जो सवाल किसी ने पूछा कि सर एक शख्स था, वो पागलों की तरह पहले पीछे पड़ा हुआ था, कॉल्स करता था, मैसेजेस करता था, उसकी रात नहीं रहती थी हमारे बगैर, दिन नहीं होता था, गुजरता नहीं था, ना रात गुजरती थी ना दिन गुजरता था। अब उसने विद होल्ड कर लिया है, सारी अटेंशन को, कोल्ड हो गया है, ही बिकेम कोल्ड। अब वो उस तरह से अटेंशन नहीं दे रहा, इंटरेस्ट शो नहीं कर रहा है और पीछे हट गया है। अब इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है? बड़ी तकलीफ दह सिचुएशन होती है जब कोई शख्स पहले आप पर लव बॉम्बिंग करे और फिर वो लव बॉम्बिंग को विद होल्ड कर ले। इसके हवाले से जो मैं लोगों को हमेशा एजुकेट करता हूं वो ये है कि दूसरे के साथ जब आपका रिलेशनशिप बनता है, किसी के साथ भी, किसी नाम पर भी, दोस्ती भी हो सकती है, कोई प्रोफेशनल रिलेशनशिप हो सकता है, कोई कुलीग हो सकता है, कोई लव रिलेशनशिप हो सकता है, शादी हो सकती है, तो दूसरे शख्स के बिहेवियर पैटर्न को पढ़ें, डिकोड करें, ये बड़ा जरूरी है। ताल्लुक के शुरू में चूंकि समझ आना थोड़ी सी मुश्किल इस तरह से होती है कि आपके पास उस शख्स की बिहेवियर हिस्ट्री नहीं होती है। जब आपका किसी के साथ ताल्लुक बनता है और वो आप पर लव बॉम्बिंग कर रहा होता है तो आपके पास उसकी हिस्ट्री नहीं होती। आप समझते हैं कि ये जो लव बॉम्बिंग है यही रियल शख्स है, या यही रियल सिचुएशन है, या यही उसका रियल बिहेवियर है। हालांकि ऐसा नहीं होता। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है इंसान को समझ नहीं आती। और बहुत बार ये भी सवाल पूछा जाता है, इसका भी मैं जवाब दे दूं कि क्या इंसान का दूसरे इंसान से दिल भर जाता है? बिल्कुल नहीं भरता, क्योंकि बड़ी तादाद में लोग मेरे पास आते हैं और वो कहते हैं लगता है उसका दिल भर गया। देखें, आप अपने आप को भी तो देखें कि आपको साइकोलॉजी नहीं आती, आपको दूसरे शख्स को पढ़ना नहीं आता, हैंडल करना नहीं आता, कंट्रोल करना नहीं आता, डील करना नहीं आता। इस बात को भी तो माने। साइकोलॉजी बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजी को समझना, पढ़ना, ताकि दूसरे शख्स के साथ आपका रिलेशनशिप जो है वो बेहतर हो सके। अब एक इस बात का तो जवाब बिल्कुल क्लियर हो गया है कि दिल नहीं भरता अगर आपको थोड़ी सी साइकोलॉजी आती हो, आपको हैंडल करना आता हो। दूसरी बात यह है कि एक शख्स था, वो आपके पहले पीछे पागल हो रहा था। अब इसको भी समझना बड़ा जरूरी है कि उस शख्स का अटैचमेंट स्टाइल जो है वो क्या है। 4 अटैचमेंट स्टाइल होते हैं, इस पर भी एक अलग से वीडियो मौजूद है, वो देख लीजिएगा। दूसरा यह है कि उस शख्स के अंदर कहीं नार्सिज्म तो नहीं है, कहीं वो नार्सिस्ट तो नहीं है। एक और भी बात याद रखें, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हर तरह से आपको एजुकेट करूं। जरूरी नहीं है कि अगर कोई शख्स आपके साथ कोई इस तरह से करता है, पहले तवज्जो देता है और फिर वो तवज्जो को विद होल्ड कर लेता है, जरूरी नहीं है कि वो नार्सिस्ट ही हो। एक बात से हम उसको नार्सिस्ट डिक्लेयर नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग होते हैं उनके पोअर रिलेशनशिप स्किल्स होती हैं, उन्हें रिलेशनशिप चलाना, हैंडल करना, बनाना आता ही नहीं है, क्योंकि देखिए कहीं से सीखा ही नहीं है। जब सीखा ही नहीं तो आपकी जो लर्निंग है वो ट्रायल एंड एरर की होगी या लर्निंग बाय ऑब्जर्वेशन होगी, जो कि गलत होगी। आपको पता ही नहीं है कि कैसे किसी को लेकर चलना है, तो रिलेशनशिप एजुकेशन ना होने की वजह से आपको समझ नहीं आती कि दूसरे शख्स को कैसे डील करना है। तो अब आपने पहले उसको डी कोड करना है, उसके बिहेवियर को, कि कहीं वो नार्सिस्ट तो नहीं है, क्या उसको रिलेशनशिप, उसके अंदर स्किल्स की कमी तो नहीं है। बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मैंने देखा है हमारे मुआशरे के अंदर रिलेशनशिप की भी, उनके रिलेशनशिप जो स्किल्स हैं उसकी कमी होती है। अब ये जो चीजें अगर आपने उसका बिहेवियर डी कोड कर लिया, तो अब आपने 2 काम ऐसे क्या करने हैं जिससे वो शख्स आपके पीछे दोबारा से पागल हो। पहली चीज याद रखें, जो आप गलती करते हैं उसको करेक्ट करना है, कि जो आपका कंपल्सिव बिहेवियर है, यानी उसकी जो इमोशनल स्टेट है वो लो है और आपकी हाई है, ये भी आपने बैलेंस रखना है इमोशनल स्टेट का, कि ऐसा क्यों हो गया कि आप उसके पीछे भाग रहे हैं और वो अब सामने कोल्ड खड़ा हुआ है। तो अपने पहला काम ये करना है कि अपनी कंपल्शन को फॉलो नहीं करना। आपकी कंपल्शन ये कह रही है ना, आपके अंदर से ये डिजायर है, कंपल्सिव जो आपका बिहेवियर है कि वो मुझे कॉल करे, मेरे पीछे आए, मुझसे बात करे, इसको फॉलो अगर करेंगे तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन यहां पर क्या कहता है, याद रखें, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है कि जितने आप कंपल्शन क्रिएट करते हैं उतनी रिपल्शन क्रिएट होती है, यानी दूसरा शख्स दूर जाता है। अगर आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन का नहीं पता, इसको भी समझने की जरूरत है कि साइकोलॉजी क्या है। साइकोलॉजी ये है कि जितना शिद्दत से या जितनी शिद्दत से आप दूसरे शख्स को चाहते हैं कि वो आपसे राब्ता करे, आपको फोन करे, आपके पीछे आए, उतनी शिद्दत से वो दूर जाता है। तो पहले जो आपके अपने अंदर कंपल्सिव बिहेवियर है उसको फॉलो नहीं करना। दूसरा जो बड़ा अहम और इंपॉर्टेंट काम ये है कि पहले आप जाएं, बिगिनिंग ऑफ द स्टोरी में जाते हैं, शुरू में जाते हैं, जब ताल्लुक बना था तब आपकी जो साइकोलॉजिकल, इमोशनल, स्पिरिचुअल स्टेट क्या थी, वहां पर जाके देखेंगे। इसका जवाब वहां पर मौजूद है, जड़
جڑ میں, جو تعلق کی جڑ, جب آپ کے پاس تعلق یہ والا تعلق جس کے لیے آپ کریو کر رہے ہیں, obsessive ہو رہے ہیں, compulsive ہو رہے ہیں, جب یہ والا تعلق آپ کی زندگی میں نہیں تھا تو آپ کیا تھے؟ You were self-centered. آپ اپنی زندگی پر فوکس کر رہے تھے, بچوں کے ساتھ آپ کو کھیلنا اچھا لگتا تھا, آپ کو رنگ اچھے لگتے تھے, آپ کو گانے اچھے لگتے تھے, آپ میوزک کو پاپ سن رہے تھے, آپ کی زندگی میں خوشیاں تھی, رنگ تھے, آپ کا سارا فوکس اپنے اوپر تھا. آپ اپنی بالوں پر, اپنی سیلف گروتھ پہ بھی آپ فوکس کر رہے تھے, آپ اپنے بالوں پر, اپنے کپڑوں پر, اپنے جوتوں پر, اپنے کمرے پر, آپ کا سارا جو فوکس ہے وہ ڈیوائیڈڈ فوکس تھا بہت ساری چیزوں پر, لیکن مینلی آپ اپنے اوپر فوکس کر رہے تھے. لا آف اٹریکشن یہاں پر کیا کہتا ہے؟ لا آف اٹریکشن یہ کہتا ہے کہ جب آپ اپنے اوپر فوکس کر رہے ہوتے ہیں, لوگوں سے بے نیاز ہوتے ہیں, تو لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. اب یہاں پہ پھر سیکنڈ پارٹ میں آتے ہیں, جب آپ کی کہانی سٹارٹ ہوئی تھی, جب آپ کی لو سٹوری سٹارٹ ہوئی تھی, جب آپ کی ریلیشن شپ سٹوری سٹارٹ ہوئی تھی, تب آپ کیا تھا؟ بے خوف تھے, اپنی زندگی میں اپنے آپ میں گم اور مگن تھے اور خوش تھے. اب جیسے یہ شخص آیا, اس نے آپ کو لو بامبنگ کی, آہستہ آہستہ آپ نے اپنا فوکس اس کی طرف کیا اور اپنے آپ کو لوز کر دیا, یعنی آپ کا فوکس اپنے اوپر زیرو ہو گیا, سارا فوکس آپ نے اس شخص کے اوپر دے دیا. اب اس سے کیا ہو رہا ہے کہ جب آپ کا سارا فوکس ہی ادھر چلا گیا تو آپ کی جو ایموشنل اور سائیکولوجیکل سٹیٹ ہے وہ امبیلنس ہو گئی ہے. یہاں پر سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ جو شفٹ آف فوکس ہے, جو دوسرا کام کیا ہے؟ شفٹ آف فوکس. اس شخص سے فوکس, کچھ نقصان نہیں ہوگا. یہ جو آپ نے خوف پالا ہوا ہے کہ کہیں وہ چلا نہ جائے, کہیں بھاگ نہ جائے, میرے نسخوں سے لوگ آپ کے پیچھے پاگل ہوں گے, کہیں جاتے نہیں ہیں. ڈارک سائیکالوجی وہ دھاگا ہے جو انویزیبل ہوتا ہے, نظر تو نہیں آتا, لیکن دوسرا شخص ایسے بندہ ہوتا ہے وہ بھی چاہے تو جا نہیں سکتا, آپ کے دروازے پہ کھڑا ہو کے روتا ہے. تو آپ نے جو فوکس ہے وہ اپنے اوپر رکھنا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی شخص آپ کو توجہ دینا بند کر دیتا ہے, لو بامبنگ جب وہ ود ہولڈ کرتا ہے, تو آپ کی آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جاتے ہیں, گڑے پڑ جاتے ہیں, آپ کے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ جو آپ نے سارا فوکس اس شخص پر ڈالا, آپ کی فزیکل جو حالت ہے وہ بھی خراب ہوتی ہے, آپ کی سائیکولوجیکل حالت بھی خراب ہوتی ہے, آپ کی ایموشنل بھی, اسپرچول بھی. آپ کو نمازوں میں بھی مزہ نہیں آتا, آپ کو تسبیحات میں مزہ نہیں آتا, اور یہ بڑا سخت جو ہے نا فیز ہوتا ہے. اس فیز کے اندر اب دیکھیں نا, آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ آہستہ آہستہ آپ نے یہ زہر پیا تھا, جو آپ کا جو فوکس ہے وہ دوسرے شخص پر گیا تھا. اب آپ نے واپسی پر کیا کرنا ہے کہ وہ جو سارا 100% فوکس ہے وہ واپس لے کر آنا ہے. اس شخص کو نہیں چھوڑنا. یاد رکھیں یہ جو چھوڑنے کے مشورے ہیں اور یہ جو فیک سیلف رسپیکٹ اور ایگو اور یہ پتہ نہیں کتنے ڈائلاگ ہیں جو میں سنتا ہوں ٹک ٹاک پہ بھی. میں کئی دفعہ, اب میں تھوڑا بہت ٹائم نکالتا ہوں کیونکہ میری زندگی بہت مصروف ہے, میں اپنی زندگی میں اتنا مصروف ہوں, میری پرسنل لائف ہے, میرے فرینڈز ہیں, میری پروفیشنل لائف ہے, کہ مجھے ٹائم ہی نہیں ملتا. لیکن اب میں ٹائم نکال کے کوشش کرتا ہوں آپ لوگوں کی سائیکالوجی کو سمجھنے کے لیے. میں وہاں پر جاتا ہوں جہاں پر آپ لوگ جاتے ہیں, تو میں نوٹ کرتا ہوں ایسے ایسے ڈائلاگ ہیں جو سیلف ہارم میں آتے ہیں, سائیکالوجیکل سیلف ہارم ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے اوپر رکھ کے کٹ لگائیں. آپ نے کسی کو بلاک کر دیا تو آپ نے اپنے اوپر کٹ لگایا, اس شخص کا تو کچھ گیا نہیں گیا, آپ کو ضرور کٹ لگا ہے. دیکھیں اگر کسی کو بلاک کرنے سے آپ کو سکون ملتا ہے تو ملنا چاہیے, پھر تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر آپ نے کسی کو اپنی زندگی سے نکالا, کسی کا نمبر ڈیلیٹ کیا, تو آپ دنیا کے خوش ترین انسان ہونے چاہیے. یہ کون سا پیٹرن ہے جسے آپ فالو کرتے ہیں؟ یہ کون سی ریلیشن شپ ایڈوائس ہے جسے آپ فالو کرتے ہیں؟ مشورہ تو تب مانے نا جب آپ کو سکون ملے, آپ اندر سے خوش ہوں. یہ جو ٹیمپرری آپ کو ریلیف ملتا ہے, جو آپ کی ایگو کو ریلیف ملتا ہے, بیسیکلی تو یہ ایگو کا مسئلہ ہے نا سارا. اب یہاں پر میں جو دوسری بات, اہم بات کر رہا تھا کہ اپنے اوپر فوکس کریں, اپنی انرجیز کو اپنے اوپر رکھیں, اپنے فوکس کو اپنے اوپر, اپنے کپڑوں کا دھیان رکھیں, اپنی شکل کا دھیان رکھیں, کیونکہ یہ جو شکل اس آپ نے توجہ نہ ملنے کے بعد بنا لی ہے, اس کو کوئی منہ نہیں لگائے گا. I'm sorry for being so blunt. آپ اپنی جو فزیکل حالت ہے اس پر فوکس کریں, ٹھیک ہے نا. آپ نے اپنی ایموشنل حالت پر فوکس کرنا ہے, اسپرچول حالت پر فوکس کرنا ہے. اور وہ جو سارا دوسرا کام کیا ہے کہ جو فوکس آپ نے ادھر ڈال دیا تھا, کترا کترا کر کے آپ اس کے ہو گئے تھے, اب کترا کترا کر کے واپس لیں. اسے چھوڑنا نہیں ہے, اس سے تعلق توڑنا نہیں ہے, اسے ختم نہیں کرنا ہے. صرف ہم نے چیزوں کو اپنے ہاتھ میں, اپنی مٹھی میں لینا ہے. ایسی مٹھی میں لینا ہے جس سے وہ شخص جو آپ کو کال نہیں کر رہا یا جو پہلے کالز کرتا تھا وہ کیسے کال نہ کرے. میں دیکھتا ہوں کہ وہ کیسے آپ کو کالز نہیں کرتا, میں دیکھتا ہوں وہ کیسے آپ کے پیچھے پاگل نہیں ہوتا. سخت بات ہے, کہہ دیتا ہوں, پھر ہمارے علم پر لعنت ہے اگر دوسرا شخص ہمارے پیچھے پاگل نہ ہو. I'm sorry for being so blunt, مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے, لیکن پھر میں یہی کہتا ہوں کہ اتنے علم کا کیا فائدہ کہ اگر کوئی شخص اس کے پیچھے ہمیں ہی جانا پڑ جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جزاک اللہ خیرن کثیرا.